बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अभी डॉक्टर फैसल भी बताएंगे अपना कल जो हुआ। हम कोई तकरीबन हमें फ़ोन आया कि अडियाला पहुंच जाएं शाम को, तो हम तकरीबन 8 साढ़े 8 बजे हम अडियाला पहुंच गए। डॉक्टर फैसल और मुझे वो अंदर ले गए डीएसपी के सप्तान के कमरे में। हम बैठ के जाके और तकरीबन 1 बजे आप 12:40 वो सप्तान साहब आए ने कहा जी डॉक्टर साहब आप आए, तो ये चले गए। अब हमें नहीं पता कहा, आप बैठे, इनको हम लेके जा रहे हैं। हम तो फिर कोई 10-15 मिनट बाद वो एक एएसआई वो खातून थी, उसको मेरे साथ किया। उन्होंने कहा जी आप आए, तो एक कार में मुझे बिठा दिया, छोटी कार में। तो सामने एक थी लैंड क्रूजर, कुछ बोल नहीं रहा था, पुलिस कुछ नहीं बोल रही थी। तो मैं पूछूं डॉक्टर फैसल किधर है, तो खामोश। तो जब ये चलते गए और एक सामने पुलिस की कार थी और एक हमारी जो जिस कार में मैं थी पीछे थी, दरमियान में एक वो लैंड क्रूजर थी। तो मैंने कहा शिफा जा रहे हैं, तो बोले ना। जब हम अंधेरे में कहीं पहुंचे, मुझे तो इस्लामाबाद का इतना पता नहीं है, तो कोई जंगल जैसी जगह से, मैं कहा ये क्या जगह है, अंधेरा है। तो कहते हैं ये पिम्स है। मैं कहा यहाँ किस लिए लेके आए हैं? कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि शिफा इंटरनेशनल लेके जाना। कहते हैं असल में जी यहाँ उनकी फॉलोअप होना है उनकी आंख का, तो इसलिए चेकअप होना है, तो यहाँ लेके आए हैं। फिर उनको निकाला, उनको अच्छा अंधेरा, सब कुछ अंधेरा था, कुछ लोग अंधेरे में कुछ नजर आ रहे थे और टोटल डार्कनेस। तो वो चले गए अंदर। मुझे फिर कार में बिठाए रखा, फिर 10-15 मिनट मुझे कार में बिठाए रखा। ये रात का जो भी टाइम था, हमारे से आपको याद है कि फ़ोन वगैरह हमारे पास नहीं होता, हमारे पास कोई टाइम कॉन्सेप्ट नहीं होता। जब हम जेल जाते हैं तो हम कैदी की तरह ही होते हैं। तो फिर मुझे कहा डॉक्टर साहब आ जाए आप। अच्छा आप ओपीडी, ये मुझे इससे पता है क्योंकि पिम्स का, मैं कभी पिम्स नहीं गई, मगर पिम्स का ये ओपीडी था, अंधेरा था। एक आदमी ने वो फ़ोन की बत्ती से मुझे दिखाया रास्ता, वहाँ गिरते फिर वहाँ गए। ओपीडी से मुझे कहीं लेके गए ऊपर, और वहाँ एक पहले ऑफिस में बिठाया, जो मैं अज्यूम कर रही हूँ कि वो जो उनके हेड ऑफ डिपार्टमेंट का ऑफिस होगा। थोड़ी देर बैठे, फिर कहते जी आप आए। फिर मैं ऊपर गई तो वहाँ इमरान खान बैठे थे। वो भी ज़रा सरप्राइज से मुझे है, वो उठे, वो इतने शौक में, वो जो भी उनके साथ डॉक्टर्स थे उनको कहते कि ये मेरी बहन, 10 मिनट में मैं इसको मिल रहा हूँ, 10 महीने बाद मैं मिल रहा हूँ, उन्हें प्यार किया मुझे। तो फिर वहाँ बस बैठे हम, तो मुझे कहना शुरू हो गया उसी वक्त। मैं क्या पता है कि मैंने कहा ये हम इसलिए चेकअप करने आप आए हो या हम शिफा जा रहे हैं? डॉक्टर फैसल भी है, तो हम पूछती जाऊँ कि डॉक्टर फैसल किधर गए, तो कोई जवाब नहीं था, खुद वो नीचे थे पुलिस वाले। तो मैं क्या आप फिक्र ना करें, अभी आपका सर चेकअप होना है, हम शिफा जाएंगे, वहाँ आपका पूरा सब कुछ एग्जामिनेशन होगी। तो उन्होंने वहाँ उनका देखा, ऐसे टाइम पहले इधर बिठाया रखा, फिर थोड़ी बार वापस ऑफिस में ले गए। वहाँ तो 2-3 डॉक्टर, मैं किसी को नहीं पहचानती थी, वो उन्होंने डॉक्टर आरिफ का बताया, इन्होंने डॉक्टर आरिफ थे, उनको मैं मिली, और बाकियों को मैं नहीं पहचानती थी। फिर उनके ऑफिस में गए, उन्होंने वहाँ इनकी एग्जामिनेशन की, आँख की वो जो होती है ना रिफ्रैक्शन वगैरह, वो सारी की ऑफिस में। और मतलब ऑफिस में ही वो चार्ट रखा हुआ था जो आएगा वो वाला करके, वो की इनकी बैठ के। बल्कि उनसे पूछे कि आप ये आई ड्रॉप्स कौन से खान साहब डाल रहे हैं। और आप याद रखें खान साहब बहुत अपनी, ये आप डॉक्टर फैसल बताएंगे, हर चीज़ बहुत अच्छी तरह पर्टिकुलरली करते हैं। तो उन्होंने कहा मुझे नाम नहीं याद। तो मैंने कहा कि आप इनसे पूछ रहे हैं कि कौन से, आप लोगों ने आपके नोट्स में कहीं लिखा नहीं हुआ कि आपने कौन से प्रिस्क्राइब किए थे इनके आई ड्रॉप्स, जो आप इनसे पूछ रहे हैं? किसी को नहीं पता, एक दूसरे को देखे, फाइल खोली हुई। अब वो जो भी खड़े थे, खैर उन्होंने सारा देखा। एक डॉक्टर साहब ने कहा कि इनको ये वाला टेस्ट चाहिए आँख के लिए। तो मैं कहा कब, कितनी इमीडिएट? कहते इमीडिएटली इनका होना चाहिए, आँख रिलेटेड इनकी, हमने ब्लड वेसल्स चेक करनी है ये। तो मैंने कहा तो हाँ फिक्र ना करें, हम शिफा में जा रहे हैं, हम आज सारे चेक करवाएंगे इनके। अब मैं ये कहती, जब मैं सोचती हूँ कि मैं कितनी मतलब। तो उसके बाद इन्होंने फिर वापस हम चले गए एक और जगह। उन्होंने कहा जी अब इनको इंजेक्शन लगता है, इनका इंजेक्शन का टाइम है। और उन्होंने दूसरा टेस्ट किया कि आँख इम्प्रूवमेंट है, हेमरेजेस होते हैं, कहते हैं हेमरेजेस बेहतर हो गए हैं, दिखाया एक आध भी है, मैंने उसके सारा वो देखा, ठीक है। ऊपर गए,
تو ان کا ہاں ایک بلڈ پریشر لیا گیا، اور ایک ڈاکٹر صاحب آئے جی، میں یہ ڈاکٹر صاحب ہوں، انہیں نام نہیں بھول گیا، کہ میں یہ ہوں، میں نے ان کو پہلے دیکھا تھا اور انہوں نے ان کا بلڈ پریشر لیا جو 120/80 تھا یا 70 تھا، وہ بلڈ پریشر لیا، پھر انہوں نے انجیکشن، میں ساتھ تھی، انجیکشن ان کی آنکھ کا جو انجیکشن لگایا تھا، اور لوگ مطلب پتہ نہیں رات کے 2-3 بجے ہوئیں گے، تو وہ اب ہم ایک سارا پروسیجر کر کے، تو ان کو خان صاحب کو، عمران خان کو میں نے کہا، وہ کہتے ہیں کہ میں یہ کیا ہو رہا ہے، تو میں نے کہا ابھی آپ کو ہم نے شفا لے کے جانا ہے اور وہاں آپ کا سارا کمپلیٹ ایگزامینیشن ہوگا، اور اف ریکوائرڈ اینی ٹریٹمنٹ وہ سارا وہاں ہوگا۔ تو وہ خوش تھے، کہتے ٹھیک ہے۔ میں کہ پھر آپ کو جب یہ ہو جائے گا نا سارا ایک دم مکمل طور پہ، پھر ہم کو واپس لے جائیں گے۔ کہتے ٹھیک ہے، کہتے شفا جا رہے ہیں؟ میں کہا ہاں شفا جا رہے ہیں۔ تو ہم بہت بڑی دیر بیٹھے، یہاں بیٹھے وہاں بیٹھے، ٹائم جیسے گزار نہیں رہے ہوتے، مطلب ایک چیز جتنا ٹائم پروسیجرز وغیرہ میں نہیں تھا جتنا ہم تب، تو ایک بس انہوں نے بس ایک بات، اور وہ ڈاکٹرز کہتے جی آپ نہ کریں، آپ کا بلڈ پریشر اس سے چڑھتا ہے۔ وہ بار بار ایک ہی چیز انہوں نے کہی، کہتی میرے ساتھ ظلم ہوا ہے، میرے ساتھ میرا اتنا مجھے ٹارچر کر رہا ہے مجھے۔ وہ کہتا ہے جو ایک کوئی اور ڈاکٹر بھی آتا، اس نے کہا تھا ہیومن کانٹیکٹ نہیں ہونے کی وجہ سے ان کی طبیعت خراب ہوتی ہے۔ کہتے 10 مہینے سے میرے پاس، کہتے نہ ریڈنگ مٹیریل، نہ ٹی وی۔ کہتے جب میں کہتے جون، اب ان کو ڈیٹ، کہتے جولائی، ان سے پوچھے بتاؤ میں کب، میرا جولائی میں تھا۔ کہتے میرا سر میں کچھ ہونے لگ گیا، اور کہتا، اور پھر کہتا میں ان کو بتایا کہ میرا کبھی 42 سے زیادہ پلس نہیں ہوتی، اور 120 سے زیادہ میرا بلڈ پریشر کبھی نہیں ہوا، یہ میرا بلڈ پریشر نہیں ہوتا۔ کہتے میری طبیعت پیلپیٹیشن ہونے لگ، کہتی میں ان کو جو جیل کے ڈاکٹرز تھے وہ ان کو کہیں، کہتے کوئی سنتا ہی نہیں تھا، کہتے کوئی میری پرواہ نہیں کرتا تھا۔ کہتے میں ان کو کہتا جاؤں، وہ کہیں کہ ان کو کچھ کرو۔ کہتے پھر کوئی ویو بتایا کہ پھر ایک کچھ میں دوائی دی، 1 اگست کو کسی نے دیکھا، انہوں نے مجھے یہ بتایا۔ پھر جو کہتے 10th کو جو ڈاکٹر آئے، انہوں نے مجھے بتایا کہ آپ کو سولیٹری میں رکھا گیا ہے، اور آپ کو جو مینٹل ٹارچر کیا گیا ہے یہ سولیٹری کنفائنمنٹ میں، اور آپ کو جو بالکل ہیومن کانٹیکٹ، اس کی وجہ سے یہ آپ کو بلڈ پریشر نہیں ہے، بلڈ ہائپر ٹینشن وہ نہیں ہے، یہ آپ کو انزائٹی جو اتنی سویر ہے اس کی وجہ سے آپ کو یہ بلڈ پریشر آپ کا ہوتا ہے۔ اور انہوں نے کہا میں نے ریکمنڈیشن کیا کہ آپ کی ساری جو آپ کے، بار بار مجھے کہیں بتاؤ ان کو کہ میرے ساتھ کتنا ظلم کر رہے ہیں، یہ بتاؤ میں سے یہ انسانی، یہ انسانوں کی، یہ انسان نہیں ہے۔ کہتے کوئی انسانوں کے ساتھ ایسے کر سکتا ہے؟ کہتے ہیں بشرا بی بی کے ساتھ بھی انہوں نے سولیٹری میں رکھا ہوا ہے۔ کہتے یہ انسان نہیں ہے جو کر سکتے ہیں۔ کہتے کون کس کے ساتھ ایسے کر سکتا ہے؟